मेरा बाप गांव का जमींदार एक मामूली मुलाजिम था। हालांकि मेरा अब्बा गांव के इकलौते स्कूल से चंद जमातें पास कर चुका था, मगर उसकी सुस्त और काहिल तबीयत को यह गवारा नहीं हुआ कि वो शहर जाकर कुछ कमाए। उसने अपने गांव में ही रहकर कमाने पर जोर दिया। हालांकि मेरी अम्मा अब्बा का दिन रात दिमाग खाती थी कि वो शहर जाकर कमा कर लाए, मगर अब्बा अम्मा की बात बिल्कुल भी नहीं सुनते थे। मेरे बाबा बहुत सुस्त मिजाज इंसान थे। अम्मा से शादी के बाद ही तो उन्होंने कुछ कमाना शुरू किया था, वरना अम्मा से शादी से पहले बस गांव की गलियों में घूमना ही उनका पसंदीदा मशगला था। पूरे गांव को ही मालूम था कि रहीम बख्श का बेटा कोई काम नहीं करता, या तो बस घर में पड़ा ऐंठता रहता है, या फिर गांव की गलियों में आवारागर्दी करता है। मगर फिर भी मेरी दादी को अब्बा की शादी ये इतनी जल्दी थी कि वो गांव की सबसे खूबसूरत लड़की को अपने बेटे की दुल्हन बनाकर घर ले आई थी। अब्बा से शादी के बाद अम्मा बस दिन रात अपना सर पीटती थी। और ये उनके साथ क्या हो गया था कि मेरी अम्मा ने कभी नहीं सोचा था कि उनका जीवन साथी इस कदर कामचोर और काहिल होगा। अम्मा से शादी के काफी अरसे तक भी अब्बा ने कोई काम नहीं किया। दादा और दादी ही मेरे अम्मा अब्बा का सारा खर्चा उठाते थे, और अब्बा दोपहर तक घर में पड़े रहते सोए रहते थे। उन्हें इस बात की बिल्कुल भी कोई फिक्र नहीं होती थी कि अगर वो कुछ कमाएंगे नहीं तो घर की गाड़ी कैसे चलेगी। अब्बा बस दादा के सहारे और उनकी कमाई पर अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। अम्मा ने एक दो बार अब्बा से दबे लफ्जों में कहने की कोशिश की कि वो कोई काम करें, मगर अब्बा हंसकर उनकी ये बात टाल जाते और अम्मा की किसी भी बात पर कोई ध्यान नहीं देते थे। शादी के कुछ अरसे तक तो अम्मा ने यह सब बर्दाश्त किया, क्योंकि नई नवेली दुल्हन थी, कुछ बोल नहीं सकती थी। और दादा दादी ने सबको यही बताया था कि अब्बा गांव के स्कूल से चंद जमातें पास है तो शहर जाकर नौकरी करेंगे। मगर जब अम्मा ब्याह कर इस घर में आई तो पता चला कि अब्बा कोई शहर जाकर नौकरी नहीं करेंगे, बस जल्दी शादी करने के लिए ये झांसा दिया गया था। अब तो अम्मा अपना सर पकड़कर बैठ गई थी और सोचने लगी थी कि उनकी किस्मत में ये निकम्मा और निखट्टू ही रह गया था जो कुछ भी कमा कर नहीं लाता था। अभी शादी को कुछ ही वक्त गुजरा था, अम्मा और अब्बा के दरमियान लड़ाई शुरू हो गई। अम्मा अब्बा पर कमाने पर जोर देती थी और अब्बा को इसी बात पर गुस्सा चढ़ता था, क्योंकि अब्बा घर से निकलकर कुछ कमाना ही नहीं चाहते थे। अब मेरे अम्मा और अब्बा में रोज रोज की लड़ाइयां होने लगी थी। अब्बा काम करना ही नहीं चाहते थे और अम्मा उनसे हर वक्त इसी बात पर लड़ती झगड़ती रहती थी। अब्बा उस रोज रोज की चीख चीख से तंग आ चुके थे। तंग आकर अब्बा ने गांव में ही कोई काम ढूंढना शुरू कर दिया। मगर अम्मा चाहती थी कि अब्बा शहर जाकर कमाए, मगर अब्बा किसी सूरत भी अपनी आरामदेह जिंदगी को छोड़कर शहर में ख्वार नहीं होना चाहते थे। इसलिए अब्बा अम्मा की सारी बातें एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करते थे और गांव में ही कोई नौकरी ढूंढने लगे थे। मगर हमारे गांव में सिवाय खेती बाड़ी के और कोई भी काम नहीं था, और अब्बा मेहनत तलब काम नहीं करना चाहते थे। मगर जब अम्मा ने उन पर हद से ज्यादा जोर दिया तो अब्बा गांव के जमींदार की हवेली पर काम मांगने चले गए। मगर जमींदार भी अब्बा की काम चोर तबीयत और काहली से बहुत अच्छी तरह वाकिफ था। उसने अब्बा को काम करने के लिए अपने खेतों पर लगा दिया था। इस गांव में मेरे दादा की कोई जमीन नहीं थी, इसलिए दादा को दूसरों की जमीन पर काम करके अपने घर का चूल्हा चलाना पड़ता था। और अब अब्बा को भी दूसरों की जमीन पर ही काम करना था। 2 हफ्ते तक तो अब्बा उस जमींदार की जमीन पर काम पर गए थे, मगर इस कदर मेहनत तलब काम ने उन्हें जल्द ही थका कर रख दिया था, तो उन्होंने चंद दिनों बाद ही काम पर जाना छोड़ दिया था। एक बार फिर से अम्मा और अब्बा के दरमियान झगड़े सर उठाने लगे थे, क्योंकि अम्मा नहीं चाहती थी कि अब्बा किसी भी सूरत में काम छोड़े। मगर जब अब्बा ही काम ना करना चाहते थे तो अम्मा के लाख लड़ने के बाद भी वो काम पर नहीं गए। अब दादा और दादी को अपनी गलती का एहसास हुआ कि उन्होंने पहले से ही क्यों अपने बेटे पर जिम्मेदारी नहीं डाली और इसे क्यों इस कदर कामचोर बना दिया। पूरे ही गांव में यह बात मशहूर थी कि रहीम बख्श का बेटा बहुत ही सुस्त और काहिल है। इसी वजह से सब लोग अब्बा का मजाक उड़ाते थे और यही बात अम्मा को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। अब आए दिन अम्मा अब्बा की लड़ाइयां होने लगीं, तो दादा ने भी अब्बा पर जोर देना शुरू कर दिया। मगर अब्बा जाने क्या सोचकर बैठे थे, उन्हें किसी भी बात से कोई फर्क ही नहीं पड़ता था। अब्बा हर वक्त अपनी ही दुनिया में मगन रहते थे। कोई उन्हें कुछ कहता तो घर में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाया करते थे। घर के सभी लोग इन झगड़ों से तंग आ चुके थे, मगर उन झगड़ों के रुकने का हल किसी के पास नहीं था। सभी अब्बा के सामने बेबस थे।
وقت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا اور ہر سال کے حساب سے ایک بچہ اماں ابا کی زندگی میں آ جاتا تھا۔ جب بچوں کی تعداد بڑھنے لگی تو گھر کے حالات مزید خرابی کی طرف جانے لگے، اور گھر کے حالات سدھارنے کا حل کسی کے پاس نہیں تھا۔ گھر کے بگڑتے حالات کی وجہ سے اماں ہر وقت چڑچڑی رہنے لگی تھی، اور اماں ابا میں ہر وقت کی لڑائیاں رہنے لگی تھی، اور ہر سال ایک بچہ اماں کی گود میں آ جاتا تھا، مگر اسے پالنے کے لیے ان کے پاس پیسے بالکل بھی نہیں ہوتے تھے۔ دادی گاؤں کے گھروں سے ہمارے لیے کپڑے مانگ کر لایا کرتی تھی، جنہیں پہن کر ہم لوگ بڑے ہوئے تھے۔ جب اماں ابا کی لڑائیاں حد سے زیادہ بڑھیں تو دادا نے گاؤں کے زمیندار سے قرض لے کر میرے ابا کو شہر میں نوکری کرنے کے لیے بھیج دیا۔ حالانکہ ابا شہر نہیں جانا چاہتے تھے، مگر گھر میں ہر وقت کی لڑائیوں سے وہ بھی بہت زیادہ تنگ آ چکے تھے۔ دادا نے سوچا تھا کہ ان کا بیٹا شہر جائے گا تو لازمی کچھ کما کر بھیجے گا، اور اس طرح سے ان کے گھر کے حالات سدھر جائیں گے، کیونکہ ہمارے گاؤں سے کئی لڑکے محنت مزدوری کرنے شہر جا چکے تھے، اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کے گھر کے حالات بہت ہی جلد سدھر گئے تھے۔ تو اب دادا بھی یہی چاہتے تھے کہ میرے ابا شہر جا کر کمائیں تاکہ ان کے گھر کے حالات سدھر جائیں۔ ہمارے گاؤں میں ہی دادا کے بہت ہی قریبی دوست تھے جن کے دو بیٹے شہر جا کر کما رہے تھے۔ پہلے وہ لوگ ایک کچے گھر میں رہتے تھے جو وہ لوگ خود ہی مٹی سے بناتے تھے۔ ہر بار جب بھی گاؤں میں بارش ہوتی تھی ان کا گھر بہہ جایا کرتا تھا، مگر جب سے ان کے دونوں بیٹے شہر جا کر کما رہے تھے ان کے گھر کے حالات بالکل پلٹ گئے تھے۔ اب وہاں ان کی مٹی کے گھر کی جگہ پختہ اور دو منزلہ گھر کھڑا تھا۔ سارا گاؤں ان کی قسمت پر رشک کرتا تھا، اور ہر کوئی اپنے بیٹوں کو ان کے بیٹوں کے جیسا بننے کی تلقین کرتا تھا، مگر اس سب کے لیے سخت محنت درکار ہوتی ہے جو کرنا ہر کسی کے بس میں نہیں ہوتی۔ مگر دادا بھی یہی چاہتے تھے کہ ان کا بیٹا شہر جا کر کمائے تو وہ بھی گاؤں میں ٹھاٹھ سے چل سکے، اسی لیے انہوں نے گاؤں کی زمیندار سے پیسے ادھار لے کر ابا کو شہر جانے کا بندوبست کر دیا تھا۔ ابا کمانے کے لیے شہر چلے گئے، مگر ان کی طبیعت میں سستی اور کاہلی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، تو شہر جا کر بھی ان کا مزاج نہیں بدلا۔ جب بھی دادا سے فون پر بات کرتے وہ یہی کہتے تھے کہ شہر میں حالات بہت زیادہ خراب ہیں، یہاں کام بالکل بھی نہیں ہے، اور دادا اپنا سر پکڑ کر بیٹھ جایا کرتے تھے، کیونکہ انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے کو خود سے ہی پہلی بار اتنا دور بھیجا تھا۔ تو جب بھی ابا کا فون آتا وہ بہت پریشان ہو جایا کرتے تھے، کیونکہ ابا دادا کو یہی کہتے کہ انہیں اب تک شہر میں کوئی کام نہیں مل سکا ہے، اور جو پیسے ابا یہاں گاؤں سے لے کر گئے تھے وہ بھی ختم ہو رہے تھے۔ دادا اسی پریشانی میں بیٹھے رہتے تھے کہ اگر ابا اس طرح شہر میں رہے اور انہیں کوئی کام نہ ملا تو گزارا کیسے ہوگا۔ اس بار جب ابا کا فون آیا تو انہوں نے بتایا کہ جتنے پیسے بھی وہ گاؤں سے اپنے ساتھ لے کر شہر آئے تھے وہ سب ختم ہو گئے ہیں۔ اب دادا ان کو واپس گاؤں میں بھی نہیں بلا سکتے تھے، کیونکہ جو پیسے انہوں نے زمیندار سے ادھار لیے تھے وہ یہاں گاؤں میں رہ کر کبھی بھی نہیں چکا سکتے تھے۔ اسی لیے ابا کا شہر میں رہ کر مزدوری ڈھونڈنا بہت ضروری تھا۔ اسی لیے دادا نے ایک بار پھر زمیندار سے پیسے لے کر ابا کو شہر بھیج دیے۔ اب ابا دوبارہ سے وہاں نوکری تلاش کرنے لگے، مگر جانے ان کی قسمت میں وہاں نوکری نہیں لکھی تھی، یا پھر ابا وہاں نوکری کرنا ہی نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابا کو شہر میں کوئی بھی کام نہیں مل سکا۔ وہ کافی عرصے تک شہر میں پریشان رہے، کیونکہ ایک بار پھر سے سارے پیسے ختم ہونے لگے تھے۔ دادا جو بھی پیسے گاؤں سے شہر بھیجتے تھے وہ پیسے شہر میں کمرے کے کرائے کے اور کھانے کی نظر ہو جایا کرتے تھے، اور پھر چند ہی دنوں بعد ابا بالکل ہی خالی ہاتھ رہ جاتے تھے۔ اس بار جب ابا کا فون آیا تو اماں ابا کی بہت زیادہ لڑائی ہوئی، کیونکہ اماں نے ابا سے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ شہر جا کر کمانا ہی نہیں چاہتے ہیں، اور جو پیسے گاؤں سے دادا شہر انہیں بھیجتے ہیں وہ ان پیسوں کو اپنی عیاشی اور آرام طلبی کی نظر کر رہے ہیں۔ میری اماں ابا سے بہت تنگ آ چکی تھی، کیونکہ یہاں گاؤں میں بھی ہمارے حالات روز بروز خراب ہوتے جا رہے تھے، کیونکہ دادا جو کچھ بھی کماتے تھے اس میں سے ابا کو بھی پیسے بھیجتے تھے۔ یوں یہاں ہم لوگ کھینچ تان کر گزارا کر رہے تھے، مگر ابا کو اس بات کا ذرا بھی احساس نہیں تھا۔ وہ ہر روز دادا سے پیسے منگواتے رہتے تھے اور بس ہمیں یہی تسلی دیتے رہتے تھے کہ انہیں جلد ہی کوئی اچھی نوکری مل جائے گی تو ہمارے حالات بھی سدھر جائیں گے، مگر ان کی وجہ سے ہم سب لوگ قرضے میں ڈوبتے جا رہے تھے۔ ہر دوسرے تیسرے مہینے دادا گاؤں کی زمیندار کے پاس قرضہ لینے پہنچ جاتے تھے، اور وہ سارے پیسے ابا کو شہر بھیج دیا کرتے تھے۔ اس طرح جانے کتنے ہی مہینے گزر گئے، مگر ابا کو شہر میں کہیں کوئی نوکری نہ مل سکی، اور دادا گاؤں کی زمیندار کے قرضے کے بوجھ تلے نیچے بری طرح دب چکے تھے۔ جب دادا نے کئی مہینوں تک یہ سارے حالات دیکھے تو وہ سمجھ گئے تھے کہ ان کا بیٹا انتہائی کامچور اور نکما ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو شہر کمانے بھیج کر بہت بڑی غلطی کر دی۔
شہر جا کر تو کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آیا تھا، بلکہ زمیندار کے قرضے کے نیچے بہت زیادہ دب چکے تھے۔ تو دادا نے ابا کو شہر سے واپس بلانے کا ارادہ کر لیا اور ابا کو واپس شہر سے گاؤں بلا لیا۔ جب ابا گاؤں سے واپس شہر آئے تو ان کے ہاتھ میں کچھ نہ تھا، ان کے ہاتھ بالکل ہی خالی تھے، مگر سر پر قرضے کا پہاڑ تھا جو یہاں گاؤں میں رہ کر اور کما کر تو کسی صورت بھی نہیں اتر سکتا تھا۔ مگر ابا کو شہر سے واپس بلانا بھی مجبوری تھی، کیونکہ ابا وہاں کوئی کام تو کر نہیں رہے تھے، بلکہ الٹا دادا پر ہی بوجھ بن چکے تھے۔ ابا کو تو اس وقت اس بات کا احساس بھی نہیں تھا کہ وہ کس قدر قرضے میں ڈوب چکے ہیں۔ شہر سے آنے کے بعد بھی ان کا وہی معمول تھا، دن چڑھے تک سونا اور رات تک گاؤں کی گلیوں میں آوارہ گردی کرنا۔ اب تو اماں نے ابا سے کچھ کہنا اور کرنا جھگڑنا بھی چھوڑ دیا تھا، کیونکہ اماں جان چکی تھی کہ وہ کچھ بھی کرنے ابا کی فطرت کو نہیں بدل سکتی۔ اس لیے انہوں نے وقت کے ساتھ سمجھوتا کر لیا تھا اور ہمیں پالنے کی خاطر خود ہی محنت مزدوری کرنے لگی تھی۔ گاؤں کا زمیندار پورے گاؤں کو پیسہ سود پر ادھار دیتا تھا، اسی لیے سبھی لوگ اس کے پاس قرض لینے کے لیے جایا کرتے تھے اور پھر پوری زندگی اس کے مقروض ہو کر رہ جایا کرتے تھے۔ جو بھی کوئی پیسے اسے وقت پر نہیں دیتا تھا، اس کا سود بڑھتا جاتا تھا اور پھر گاؤں کا زمیندار اس شخص کی کوئی زمین ہڑپ کر لیتا یا پھر اسے زندگی بھر کے لیے اپنا غلام بنا لیتا تھا، کیونکہ گاؤں میں زیادہ تر لوگ ایسے تھے جو قرضہ لے تو لیتے تھے مگر اسے واپس نہیں چکا سکتے تھے۔ اسی لیے آدھے سے زیادہ گاؤں کی زمینیں گاؤں کے زمیندار نے ہتھیا لی تھی اور اسی طرح زمیندار وقت کے ساتھ ساتھ مزید امیر ہوتا جا رہا تھا اور گاؤں والے مزید غریب ہوتے جا رہے تھے۔ اور جن لوگوں کے پاس گاؤں میں کوئی زمین نہیں ہوتی تھی تو ان کے گھر پر زمیندار قبضہ کر لیا کرتا تھا اور اس کے پورے گھر والوں کو زندگی بھر کے لیے اپنا غلام بنا لیا کرتا تھا۔ دادا نے گاؤں کے زمیندار سے قرضہ واپس دینے کے لیے مہلت لی ہوئی تھی، مگر زمیندار بھی یہ بات بہت اچھی طرح سے جانتا تھا کہ دادا کسی بھی صورت ادھار کی رقم واپس نہیں کر سکتے۔ مگر پھر بھی زمیندار نے دادا کو مہلت دے دی تھی، کیونکہ زمیندار بہت اچھی طرح سے جانتا تھا کہ جب دادا قرضے کی اصل رقم بھی واپس نہیں کر سکیں گے تو وہ بہت آسانی سے ہمارے گھر پر قبضہ جما لے گا اور ہم سب کو ہی اپنا بے دام غلام بنا لے گا۔ میری اماں صبح سویرے اٹھتے ہی گاؤں کے زمیندار کے گھر میں کام کرنے کے لیے چلی جایا کرتی تھی۔ وہاں اماں اس حویلی کی صفائی ستھرائی کا کام کرتی تھی اور اناج صاف کرتی تھی۔ اماں اس کام کے لیے مجھے بھی اکثر ساتھ لے جایا کرتی تھی، کیونکہ میں گھر میں سب سے بڑی تھی، اس لیے بہت حد تک سمجھدار تھی۔ میں ان کاموں میں اماں کا ہاتھ بٹا دیا کرتی تھی تو اماں کو کچھ آسانی مل جاتی تھی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا اماں کمزور ہوتی جا رہی تھی اور اماں اب مجھے روز ہی اپنے ساتھ لے کر جانے لگی تھی، کیونکہ اب ان کی ہڈیوں میں اتنا دم نہیں تھا کہ وہ اتنا سارا کام اکیلے ہی کر سکیں۔ اس لیے اماں کا آدھے سے زیادہ کام تو میں انہیں کر کے دے دیا کرتی تھی۔ میری وجہ سے اماں کو بہت آرام مل گیا۔ مجھ سے چھوٹی بہن گھر میں رہ کر گھر کو سنبھالتی تھی، کیونکہ اب دادا اور دادی بھی بوڑھے ہو چکے تھے، ان میں اتنا دم نہیں تھا کہ وہ اکیلے گھر کو سنبھال سکے۔ ابا کا وہی حال تھا، انہیں گھر کے کسی بھی معاملے سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، بس انہیں گھر میں پکا ہوا کھانا وقت پر چاہیے تھا۔ وہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ یہ کھانا کہاں سے آئے گا۔ کوئی باپ اتنا بے حس بھی ہو سکتا ہے، کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اب گاؤں کا زمیندار اپنے قرضے کی واپسی کے لیے تنگ کرنے لگا تھا، کیونکہ سود کی رقم تو بہت دور کی بات تھی۔ ابا تو اصل رقم بھی نہیں دے سکے، کیونکہ انہیں اس بات کی پرواہ ہی نہیں تھی کہ انہیں زمیندار کا قرض بھی واپس لوٹانا ہے۔ دادا اس بات کو لے کر ہر دم رات پریشان رہتے اور ابا کو اس بات کا احساس دلانے کی کوشش کرتے تھے، مگر ان کے اندر سے جیسے سارے احساسات مر سے گئے تھے۔ انہیں کسی بھی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، وہ بس اپنی دنیا میں مگن تھے۔ زمیندار نے دادا کو اپنی حویلی پر بلا کر سخت بے عزت کیا تھا اور ان سے اپنی رقم واپس مانگی تھی۔ اس دن دادا زمیندار کی حویلی سے روتے ہوئے گھر آئے تھے۔ میں اور اماں اس وقت زمیندار کی حویلی پر ہی موجود تھے جب مردان خانے میں دادا کو بے عزت کیا جا رہا تھا، تو وہ آوازیں ہمارے بھی کانوں میں پڑ رہی تھی اور ہمارا دل خون کے آنسو رو رہا تھا، مگر یہاں ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے تھے، بہت ہی مجبور تھے۔ کافی عرصہ تک زمیندار دادا سے پیسوں کا تقاضا کرتا رہا، لیکن ہمارے پاس پیسے ہوتے تو زمیندار کو دیتے۔ ہمارے پاس تو سرے سے ہی کچھ نہیں تھا۔ جو کچھ اماں کماتی تھی اس سے ہمارے گھر کا چولہا ایک وقت جل جایا کرتا تھا۔ اب دادا اس دن کو پچھتاتے تھے جب انہوں نے ابا کو کمانے کے لیے شہر بھیجا تھا۔ ہاتھ میں کچھ نہیں آیا تھا، بلکہ مزید مقروض ہو کر رہ گئے تھے۔ ایک روز معمول کے مطابق میں اور اماں زمیندار کی حویلی پر کام کر رہے تھے۔
इतने में एक मुलाजिमा ने मेरी अम्मा को इतला दी कि उन्हें जमींदार बुला रहे हैं। ये सुनकर मेरी अम्मा के चेहरे का रंग फक हो गया, क्योंकि अब बात घर के मर्दों से निकलकर औरतों तक आ गई थी। अम्मा डरते कांपते जमींदार के सामने गईं तो जमींदार सख्त गुस्से में बैठा था। उसने मेरी अम्मा से कहा कि तुम्हारे शौहर को और तुम्हारे ससुर को तो कर्जा देने का कोई होश नहीं है, तो तुम ही कुछ कर्जा देने का सोच लो, वरना मैं बहुत अच्छी तरह से तुम लोगों से कर्जा लेना जानता हूँ। अम्मा जमींदार के सामने थर थर कांप रही थी और मैं अम्मा की कमर के पीछे उनके पल्लू में छुपी हुई थी। जमींदार अम्मा से कह रहा था कि अगर कुछ वक्त तक और तुम लोगों ने मुझे कर्जे की रकम वापस नहीं की तो मैं तुम लोगों के घर पर कब्जा कर लूंगा, फिर अपने रहने का ठिकाना कहीं और कर लेना। अम्मा जमींदार के सामने हाथ जोड़े खड़ी थी और मुसलसल रो रही थी, क्योंकि अम्मा बहुत अच्छे से जानती थी कि अगर जमींदार ने हम लोगों को बेघर कर दिया तो हमारे पास रहने का कोई ठिकाना नहीं है। अम्मा मुसलसल जमींदार से कुछ वक्त की मोहलत मांग रही थी और उसे यकीन दिला रही थी कि बस उन्हें कुछ वक्त की मोहलत दे दे, वो उसका कर्जा उतार कर सूद समेत वापस कर देंगी। मगर जमींदार अम्मा की बात सुनने के बजाय मुझे बहुत गहरी नजरों से देख रहा था। मैं उसकी नजरों से खाइफ होकर मजीद अम्मा के पल्लू में छुपती जा रही थी, मगर उसकी नजरें मुझ पर से हट नहीं रही थी और ये बात अम्मा भी बखूबी देख रही थी। मगर वो जमींदार को उसकी इस हरकत पर टोक नहीं सकती थी, क्योंकि हम सभी जमींदार के सामने बहुत बेबस और कमजोर थे और उसका मुकाबला करने की सक्कत हम लोगों में बिल्कुल नहीं थी। इसी वजह से अम्मा ने उसकी नजरें मुझ पर टिकी देखकर भी अनदेखी कर दी थी, क्योंकि इसी में हम सबकी भलाई थी। अम्मा मुझे लेकर वहां से रोती हुई घर आ गई। घर में दाखिल हुई, अब्बा सामने ही चारपाई पर बैठे खाना खा रहे थे। उन्हें इस तरह मुतमईन देखकर अम्मा के तन बदन में आग लग गई और अम्मा अब्बा को कोसने देने लग गई और अब्बा से कहने लगी कि जमींदार ने साफ कह दिया है वो अब हमसे घर खाली करवा लेगा। मगर इस बात का भी अब्बा पर कोई असर नहीं हुआ। दादा ये सुनकर अपना सर पकड़ कर बैठ गए, क्योंकि हमारे पास एक यही घर था जिसके सहारे हम लोग अपनी जिंदगी गुजार रहे थे, मगर अब ये भी हाथ से जाता हुआ महसूस हो रहा था। अगले दिन ही जमींदार के कुछ लोग हमारे घर आ गए। अब्बा और दादा उस वक्त घर पर ही थे और आते ही अपने पैसों का तकाजा करना शुरू कर दिया। पैसे होते तो देते ना। तो जमींदार के आदमियों ने मेरे अब्बा को तशद्दुद का निशाना बनाया। हम लोग सब एक कोने में खड़े रोते रहे थे, मगर वो लोग किसी की नहीं सुन रहे थे, जैसे उन्हें रहम खाना आता ही नहीं था। अब आए दिन यही मामूल बन गया। जमींदार के आदमी हमारे घर आते और पैसों का तकाजा करते। हम लोग इस सारी सूरत हाल से बहुत डर चुके थे। एक दिन मामूल के मुताबिक मैं और अम्मा जान जाने की तैयारी कर रहे थे। जमींदार के कुछ आदमी हमारे घर आए और कहने लगे कि जमींदार का हुक्म है कि अगर तुम लोग कर्जे की रकम वापस नहीं कर सकते हो तो इसके बदले अपनी बेटी को उसके पास भेज दो। उन आदमियों के मुंह से ये बात सुनकर हम सब पर कयामत टूट पड़ी। जमींदार के कर्जे की रकम के बदले हमसे ये घर नहीं मांगा था और ना ही हम लोगों को जिंदगी भर के लिए अपना गुलाम बनाया था। उसने कर्जे की रकम के बदले मुझे मांगा था। अम्मा पर तो जैसे कयामत टूट पड़ी। दादा और दादी भी अपना दिल पकड़कर बैठ गए, क्योंकि अब सभी जानते थे कि इस अजाब से गुलू खलासी मुमकिन नहीं है। मैं और मेरी छोटी बहन एक दूसरे से लिपटी हुई थी, रो रही थी, जबकि दोनों भाई इतने छोटे थे कि उन्हें इस सब मामलात का कोई इल्म नहीं था, बल्कि उस वक्त वो दोनों घर सहन में खेलने में मसरूफ थे। अब्बा भी अपना सर पकड़कर बैठ गए थे। आज उन्हें एहसास हो रहा था कि उनकी काहली और काम चोरी ने हमें किस मुकाम पर पहुंचा दिया है। सभी अपनी अपनी जगह पर परेशान थे। दादा ने अब्बा को मशवरा दिया कि वो मुझे आज रात ही अपने साथ दूसरे गांव में मेरी खाला के घर चले जाएं और वहां मुझे छुपा दें। सबको इस वक्त ये मशवरा बहुत ही माकूल लगा। अब शिद्दत से रात होने का इंतजार होने लगा था। जैसे ही रात गहरी हुई, अब्बा मुझे अपने साथ लेकर गांव से बाहर जाने वाली सड़क पर आ गए। अभी हम गांव से बाहर जाने वाली सड़क पर आए ही थे कि इतने में गांव के जमींदार के आदमियों ने हमें घेर लिया और मुझे जबरदस्ती गाड़ी में बिठाकर हवेली लेकर आ गए। मैं लाख चीखती चिल्लाती रही, मगर उन लोगों ने मेरी एक न सुनी और मुझे अपने साथ हवेली ले आए और जमींदार के सामने लाकर खड़ा कर दिया। मैं जमींदार के सामने हाथ जोड़े खड़ी थी कि मेरी जान बख्श दो, मगर उसने मुझे एक कमरे में बंद करने का हुक्म दे दिया। मेरे अब्बा खड़े चीखते रहे और जमींदार को दुहाइयां देते रहे, मगर जमींदार ने उनकी एक नहीं सुनी और अब्बा को हवेली से बाहर निकलवा दिया। मुझे उन लोगों ने कमरे में बंद कर दिया था। मैं रोती रहती, मगर वहां किसी को भी मुझ पर तरस नहीं आता था। एक मुलाजिमा मुझे खाना देकर चली जाती थी। मैं उसी कमरे में रह रही थी। मैं अपने बाप की आराम तलबी की सजा भुगत रही थी।
मुझे इसी बात की फिक्र रहती थी कि जाने मेरी अम्मा कैसी होंगी। जब उनको पता चला होगा कि मैं जमींदार की कैद में चली गई हूँ, तो शायद उन पर कयामत टूट पड़ी होगी। मैं इसी कमरे में रहने लगी थी। मगर एक अजीब वाकया मेरे साथ हो रहा था कि मैं रोजाना सोती तो सुबह मेरे कपड़े बदले हुए होते थे। सुबह उठकर मैं बुरी तरह से घबरा जाती थी। मुझे कुछ पता नहीं था कि ये सब मेरे साथ कैसे हो रहा है। मैं रात को सोती तो मैंने कोई और कपड़े पहने हुए होते थे, और जब मैं सुबह सोकर उठती तो मेरे कपड़े बदले हुए मिलते थे। अब तो मुझे सही मायनों में परेशानी होने लगी। एक रात मैंने ना सोने का फैसला किया, मगर बिस्तर पर लेटते ही मुझे नींद आ गई। अगले दिन भी यही हुआ। मुलाजिमा मेरे लिए खाना लेकर आई। मैं खाना खाकर लेटी तो फौरन ही मेरी आंख लग गई। अब मैं जान गई थी कि लाजमी इस खाने में कुछ है। इसलिए इससे अगले दिन मैंने वो खाना नहीं खाया, बल्कि एक कोने में छुपा दिया और जाकर अपने बिस्तर पर लेट गई। और हैरत की बात थी कि आज बिस्तर पर लेटते ही मुझे नींद बिल्कुल नहीं आई थी। अभी मुझे लेटे ही कुछ देर गुजरी थी। मैं अपनी आंखें बंद किए लेटी थी। इसी अवस्था में मुझे अपने कमरे में कुछ खटर पटर की आवाजें सुनाई देने लगी थी। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया, मगर मैं फिर भी अपनी जगह पर लेटी रही। कमरे की लाइट बंद थी और कमरे में मलगजा सा उजाला फैला था। मैं सांस रोके लेटी हुई थी। मैंने अपनी आंखें खोलकर देखा तो एक ह्योला सा मेरी जानिब बढ़ रहा था। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा था। मैं उसी लम्हे बहुत अच्छे से जान गई थी कि यहाँ रोज रात को मेरी इज्जत के साथ खेला जाता है। वो ह्योला मेरी जानिब बढ़ रहा था। मैं यूं ही सांस रोके पड़ी रहती थी, क्योंकि अगर उसे खबर हो जाती कि मैं जाग रही हूँ तो मेरे लिए मुश्किल हो जाती। आधी रात के वक्त वो आदमी मेरे कमरे से चला गया। उसके जाने के बाद एक मुलाजिमा कमरे में आई और उसने अलमारी से निकालकर मुझे दूसरे कपड़े पहना दिए। मैं बेसुध लेटी अपनी किस्मत पर मातम कुना रही। मुझे उस लम्हे अपने बाप से शदीद नफरत महसूस हो रही थी, जिसके किए की सजा आज मैं इस सूरत में भुगत रही थी। मैं जान गई थी कि रोज रात को इस हवेली के मर्द ही मेरे कमरे में आते हैं और मुझसे अपनी हवस बुझाकर चले जाते हैं, और मैं सिवाय अपनी किस्मत पर रोने के कुछ नहीं कर सकती हूँ। मगर अब मैंने फैसला कर लिया था कि अब मैं मजीद यहाँ नहीं रहूंगी। मगर यहाँ से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं था। मगर मैं कोशिश करती रही, और एक दिन जब सब लोग सो रहे थे, मैं मौका पाकर उस हवेली से बाहर निकल गई। मगर उस हवेली से निकलकर मैं अपने घर नहीं गई, बल्कि गांव से बाहर जाने वाली सड़क की मुसाफत बन गई, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से जानती थी कि अगर मैं अपने घर गई तो वो लोग मुझे दोबारा मेरे घर से ले जा सकते हैं, क्योंकि उन्हें रोकने वाला इस गांव में कोई नहीं था। उस हवेली में रहते हुए जाने कितनी बार वो जमींदार मेरे पास अपनी प्यास बुझाने के लिए आया था, मगर मैं उसके सामने इंतहाई कमजोर थी। उसका मुकाबला नहीं कर सकती थी। इसलिए मैंने यहाँ से भागने में ही अपनी आफियत जानी। मैं इस गांव से भागकर शहर जाने वाली बस में बैठ गई, क्योंकि मैं बस किसी भी कीमत पर अपनी इज्जत बचाना चाहती थी। यूं रोज रोज अपनी इज्जत को रुलते हुए नहीं देख सकती थी। मैंने शहर में आकर एक दारुल अमान में पनाह ले ली थी। मुझे शहर आए काफी साल होने वाले थे। मैं पलटकर अपने घर वापस नहीं गई थी। एक दिन जब दिल का दर्द ज्यादा बढ़ा तो मैं गांव चली आई और चुपते चुपाते अपने घर गई। उस वक्त सब लोग सो रहे थे। मैं जाकर अपनी माँ के कदमों में बैठ गई। मुझे यूं अचानक से अपने सामने देखकर मेरी माँ मुझे गले लगाकर बेतहाशा रोने लगी। मैं भी उनसे लिपट कर रोने लगी। घर में सभी लोग मौजूद थे, सिवाय मेरी छोटी बहन के। जब मैंने उसके बारे में पूछा तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। अम्मा ने मुझे बताया कि मेरी वहां से भागने के बाद जमींदार उसे यहां से उठाकर ले गया था, और आज तक उसका कोई पता नहीं है। मैं बस सांस रोके अपनी माँ का चेहरा देख रही थी।